अस्सलाम वालेकुम। आज की क्लास में हम सूरह वाक़िया के मुश्किल तरीन हरूफ सीखेंगे। सबसे पहले आपके सामने आयत नंबर 48 आ रही है। इसमें देखें अब उनल अव्वलून। सबसे पहले अलिफ को यहाँ पर देखिए, अलिफ के ऊपर खड़ी जबर है तो आपने आ करके पढ़ना है, अ नहीं है, ठीक है। इसको कम से कम 1 सेकंड लंबा करना है। उसके बाद बाल जबर बा को 4 सेकंड लंबा करें। अब यहाँ पर देखें वाव के ऊपर हमजा है, छोटा सा हमजा बना हुआ है तो काफी लोग इसको ऊ करके पढ़ते हैं, हमजा वाव पेश ऊ। लेकिन आप यहाँ पर देखें वाव पे कोई भी सुकून या साकिन नहीं है तो आप यहाँ पर वाव को नहीं अदा कर सकते। हमने इसको सिर्फ हमजा पेश ऊ अदा करना है, ना कि ऊ। तो उसको हमने कैसे अदा करना है? अब उनल उनल। ओके, अब यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ? नल, ना कि नाल। नून जबर के बाद यहाँ पर देखिए लाम पे साकिन है, लाम साकिन है यानी ये जज्म की निशानी है। तो जब भी किसी हरूफ पे साकिन, कोई भी हरूफ साकिन होता है या किसी भी हरूफ पे जज्म की निशानी होती है तो हम वो पीछे वाली हरकत या निशानी के साथ मिला के पढ़ते हैं। तो बीच में जो अलिफ अलिफ आ रहा है उनमें कोई भी निशानी नहीं है तो हमने साकिन हरूफ को पीछे वाली हरकत से मिलाना है। इसीलिए हम इसको ना नून जबर ना नहीं पढ़ सकते, हमने इसको पढ़ना है नून लाम जबर नल। ओके, कंफ्यूजन दूर हो गई कि हम नून को डायरेक्ट लाम के साथ क्यों अदा कर रहे हैं, क्योंकि लाम साकिन है। अगर साकिन को अदा नहीं करेंगे तो हम नून अलिफ ज़बर ना करेंगे तो उन्हें नाल नहीं पढ़ सकते, नल करके अदा करना है। उसके बाद अलिफ को वाव के साथ मिलाएं, यहाँ पर आप गुन्ना नहीं कर सकते, अव्वलून, ठीक है, अव्वलून नहीं पढ़ सकते क्योंकि यहाँ पर कोई भी कायदा नहीं हो रहा। चलिए अगेन मेरे साथ एक बार पढ़ें। अब उनल अव्वलून। नून जबर पे हम रुक रहे हैं तो ये नून साकिन हो जाएगा। अब उनल अव्वलून। चलिए जी 51 आयत में देखें, सबसे पहले मीम मुशद्दद है तो यहाँ पर आपने लाजमन गुन्ना करना है। को जब भी नून मुशद्दद, मुशद्दद का मतलब होता है किसी भी हरूफ पे शद, ये 3 दांतों वाली निशानी आ जाए तो हम उसको मुशद्दद हरूफ कहते हैं। तो जब भी नून मुशद्दद होगा या मीम मुशद्दद होगा तो लाजमन वहां पर हमने गुन्ना करना है। गुन्ने का मतलब है आवाज को नाक में ले जाके अदा करें। उसके आगे देखिए इन्नकुम, यहाँ पर भी नून मुशद्दद है। मैंने आपको अभी बताया कि नून मुशद्दद या मीम मुशद्दद दोनों में आपने लाजमन गुन्ना करना है। सुम्मा इन्नकुम अय्युहज़्ज़ाल्लूनल मुकज़्ज़िबून। अय्युहज़, ठीक है, अय्यु या को अलिफ के साथ मिला के पढ़ना है क्योंकि यहाँ पर या शद, यहाँ पे शद है। अच्छा अब यहाँ पर देखिए ज़ॉल्लू, ज़ॉ को आपने कम से कम 4 सेकंड लंबा करें, उसके बाद लाम के साथ अदा करें। अय्युहज़्ज़ालून, हम ज़ॉलून नहीं पढ़ सकते, ज़ॉल, ठीक है। मैं क्या कर रही हूँ? ज़ॉल, पहले लाम को ज़ॉ के साथ मिला रही हूँ फिर लून पढ़ रही हूँ। अगर ज़ॉलून पढ़ेंगे तो वो लाम पे शद अदा नहीं होगी, ये भी बहुत बड़ी मिस्टेक होती है। कैसे अदा करेंगे? सुम्मा इन्नकुम अय्युहज़्ज़ाल्लूनल मुकज़्ज़िबून, ठीक है। ओके जी, आयत नंबर 52 में देखें, लआकिलून मिन शजरिम मिन ज़क़ूमिन। सबसे पहले ल आ, यहाँ पर ला नहीं है, ल के बाद लाम जबर, ल के बाद हमजा यानी अलिफ के ऊपर खड़ी जबर है तो ल करेंगे। उसके बाद आ, अलिफ खड़ी जबर आ करके 1 सेकंड लंबा करेंगे। ल आ भी नहीं है, ल आ है। ल आकिलून मिन, अब यहाँ पर मैं मिन नहीं पढ़ रही, मैं क्या पढ़ रही हूँ? मिन शजर, क्योंकि नून साकिन के बाद शीन है, शीन हरूफ इक्फा में आता है। इक्फा का मतलब है नून को छुपा के अदा करें। मिन शजर मिन, अब रिम में यहाँ पर इद्गाम है, 2 ज़ेर के बाद मीम है तो यहाँ पर आपने गुन्ना करना है। मिन शजर मिन ज़क़ूम, नून साकिन के बाद जा है तब भी हमने नून को छुपाना है क्योंकि जा भी हरूफ इक्फा में आता है। जा को कौफ के साथ मिलाएं, कौफ को मोटा अदा करें। मीम 2 ज़ेर पे वक़फ़ करेंगे तो मीम साकिन हो जाएगी।
لآکلون من شجر من زقوم. اچھا جی 62 آیت میں دیکھیں وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى. وَلَقَدْ قوف موٹا دال حروف قلقلہ. ہم نے کئی دفعہ حروف قلقلہ سیکھا ہوا ہے کہ جب بھی قوف تو با جیم دال ان میں سے کوئی کسی بھی حروف پہ ساکن یعنی ان میں سے کسی بھی حروف پہ یہ سکون والی نشانی ہوگی تو ہم نے آواز کو لوٹانا ہے, آواز میں لرزش آنی چاہیے. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى. اب یہاں پر دیکھیے لام کھڑی زبر لا ہے, اس کے بعد یا ہے اولا. یا کو ہم نے بالکل نہیں ادا کرنا, صرف لام کھڑی زبر لا کو ادا کرنا ہے کیونکہ یہاں پر یا پہ کوئی بھی حرکت یا نشانی نہیں ہے. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى. ٹھیک ہے, چلیں جی آگے چلیں 72 میں دیکھیں أَأَنْتُمْ أَنشَأْتُمْ. اب یہاں پر کیا ہے, نون ساکن کے بعد تا ہے, آپ نے نون ساکن کو چھپانا ہے کیونکہ یہ اکفا میں آتا ہے. اس کے بعد شا تم بھی کافی لوگ پڑھتے ہیں لیکن ہم نے یہاں پر کیا کرنا ہے, الف کے اوپر جزم یعنی یہ الف ساکن ہے. جب بھی الف ساکن ہوگا تو ہم نے وہاں پر جھٹکا لینا ہے. کیسے دیں گے تم, ٹھیک ہے, نہ کہ شا تم پڑھیں گے تو وہ بالکل غلط ہو جائے گا. ہم نے کیسے ادا کرنا ہے تم. چلیں جی آیت نمبر 74 میں دیکھیں فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. فَسَبِّحْ, ٹھیک ہے, ہا جو ہے حلق کے درمیان سے. اس کے بعد یہاں پر دیکھیں با کو ڈائریکٹ سین ساکن کے ساتھ ملانا ہے. ہم نے یہ سیکھا ہوا ہے کہ جب بھی کوئی حروف ساکن ہوتا ہے تو وہ پیچھے والی نشانی کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے. با کے بعد یہ جو الف ہے اس کو ہم نے اگنور کر دینا ہے, اس کو ہم نے نہیں ادا کرنا. ہم نے کیا کرنا ہے با سین زیر بس. بسم ربک العظیم. رو پہ زبر ہے تو رو موٹی ادا ہوگی. اس کے بعد آگے دیکھیں رو یا زیر زی, پھر بھی میں زو کو موٹا ادا کر رہی ہوں کیونکہ یہ حروف مستعلیہ میں آتا ہے. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. آیت نمبر 79 میں دیکھیں إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ. الل کے بیچ میں جو بھی الف ہے ان کو ہم نے چھوڑ دینا ہے کیونکہ ان پہ کوئی بھی نشانی نہیں ہے. لام کو لام کے ساتھ ملائیں گے. اس کے بعد یہاں پر دیکھیں موٹا تو ہے, کافی لوگ اس کو متحرون پڑھ لیتے ہیں لیکن ہم نے کیا کرنا ہے تو کو پروپر گولائی, منہ کو گولائی کریں گے تو موٹا ادا ہوگا. تو کو ہا کے ساتھ ملائیں گے إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ, متحرون نہیں متحرون. إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ. چلیں جی آخری حروف پہ چلتے ہیں. آیت نمبر 89 میں دیکھیں فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ. اچھا اب یہاں پر دیکھیے فَرَوْحٌ رو موٹی ہے کیونکہ رو پہ زبر. اس کے بعد ہا کو واو کے ساتھ ملائیں, یہاں پر ادغام کریں گنے والا. فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ نون دو پیش کو واو کے ساتھ ملا کے یہاں پر بھی ہم نے کیا کرنا ہے ادغام کرنا ہے گنے والا. فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةٌ. نون پہ یہاں پر شد ہے تو یہاں پر نون پہ گنا کریں. وَجَنَّةُ نَعِيمٍ. عین کو حلق کے درمیان سے, میم دو زیر تو ہم نے میم کو ساکن کرنا ہے. فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ. ٹھیک ہے جی, آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. اگر ایسا ہی تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا, چینل پہ نیو تو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ میں نیکسٹ ٹائم ایسی ویڈیوز اپلوڈ کروں تو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے. دعا میں یاد رکھیے گا, ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.